बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं स्कर्दू टीवी। मैं इस वक्त गिलगित कारगा नाला में मौजूद हूँ। गिलगित बल्तिस्तान को अल्लाह ताला ने बेपनाह नेमतों से नवाजा है। गिलगित बल्तिस्तान का कोना कोना खूबसूरती में बेमिसाल है। जहाँ गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरती बेमिसाल है, वहीं गिलगित बल्तिस्तान को अल्लाह ताला ने एक और नेमत से नवाजा है कि यहाँ पर हर अगले बंदे की आवाज़ में एक अलग चाशनी है, एक अलग जादू है और हर बंदा खूबसूरत आवाज़ का मालिक है। आज मैं मुलाकात करवाऊँगा आपकी गिलगित के कुछ नात खानों से और इत्तफाक से इनसे हमारी मुलाकात हुई है। नामी गिरामी नात खां हैं गिलगित के। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आप सब कैसे हैं? ये हमारे प्यारे बच्चे हैं, गिलगित के नात खां हैं और इनका तारुफ मैं करवा दूँ। सबसे पहले हमारे साथ बैठे हुए हैं जनाब साइम हुसैन साहब, मलतल गिलगित से इनका ताल्लुक़ है। और उसके बाद फैज़ान अब्बास साहब हैं, इनका ताल्लुक़ पिजूतल गिलगित से है। और तीसरे हमारे भाई हैं नैयर अब्बास साहब, गुरो जुगलोट गिलगित से इनका ताल्लुक़ है। और जो हमारे आखिरी नात खां है जनाब हुसैन मिर्ज़ा साहब, और इनका ताल्लुक़ भी गिलगित से है और बहुत खूबसूरत आवाज़ें हैं और गिलगित में सब इन्हें जानते हैं, पहचानते हैं और इनकी सलाहियतों को मानते भी हैं। सबसे पहले हम बढ़ते हैं साइम साहब की तरफ। साइम साहब, खुश आमदीद आपको स्कर्दू टीवी के प्लेटफॉर्म पर। सोशल मीडिया के तवसुत से, डिजिटल मीडिया के तवसुत से हमने आपको सुना है। सनाफ़ानी का, मनकबत फ़ानी का और नात फ़ानी का सिलसिला कब से आपने शुरू किया? जी मैं बचपन से ही पढ़ रहा हूँ, बचपन से ही। सही। किसी से प्रॉपर सीखते भी हैं? हाँ, भाई है और अब्बू, भाई और अब्बू से सीखता हूँ। सही। तो आगाज़ में आपसे ही हम कोई कलाम सुनते हैं, मुंतखब कलाम जो हमारे सामीन को आप सुनाना चाहें। बिस्मिल्लाह कीजिए। फ़िक्र सिर्फ अली है, या अली के बेटे अब लगन सिर्फ अली है, या अली के बेटे फ़िक्र सिर्फ। तुम रिवायात में देखो तो वली और भी हैं, आयतन सिर्फ अली है, या अली के बेटे आयतन सिर्फ। लहज़े लहाम का लहमी में मोहम्मद ने कहा कि जान मन सिर्फ अली हैं, या अली के बेटे जान मन सिर्फ अली हैं, या अली के बेटे फ़िक्र सिर्फ अली हैं, या अली के बेटे। सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत आपकी आवाज़ है और कलाम का इंतखाब भी बहुत शानदार किया आपने। अब हम अपने दूसरे भाई की जानिब बढ़ते हैं। छोटे से हमारे भाई हैं फैज़ान अब्बास साहब। अच्छा फैज़ान, सबसे पहले तो आपको
मुबारकबाद। आपका ताज़ा कलाम भी हमने सोशल मीडिया के तवस्सुत से देखा, बहुत खूबसूरत आपकी आवाज़ है। और मैं ये सवाल आपसे नहीं पूछूंगा कि आप कब से सनाफ़ानी कर रहे हैं, क्योंकि आप बहुत छोटे हैं और बहुत छोटी उम्र में आपने सनाफ़ानी के इस शोबे का इंतखाब किया है। किससे मुतासिर थे, किसने आपको मोटिवेट किया कि इस शोबे की तरफ आना चाहिए? मैं पहले अपने इमाम बारगे में पढ़ता था, शौक़ था मुझे। मैं मीर हसन मीर को भी देखता था और दीगर खानों को भी बहुत देखता था। सही। मनकबत ख्वाह। जो हमारे बल्तिस्तान के दोस्त हैं जो मनकबत ख्वाह हैं, उनको भी आप सुनते हैं? जी वो जमाली मिर्ज़ा मजाली का जी। अच्छा, उसे बहुत ज़्यादा सुनते हैं। तो उनके बालों का स्टाइल अच्छा लगता है, तो आपने नहीं बनाया कोई स्टाइल? सही। तो आप क्या सुना रहे हैं हमें? मैं इमाम ज़माने का एक कलाम सुनाऊंगा। बिस्मिल्लाह करें, बिस्मिल्लाह करें। आएगा एक प्यारा ज़माना, मैं भी देखूंगा, खुश होगा हर एक दीवाना, मैं भी देखूंगा। रब से दुआ है मरने से पहले हो ज़हूर इमाम, रब से दुआ है मरने से पहले हो ज़हूर इमाम। मंजर होगा कितना सुहाना, मैं भी देखूंगा, खुश होगा हर एक दीवाना, मैं भी देखूंगा। हाथ में ज़ुल्फ़िकार अली, सर पे इमाम अहमद का, नरगिस के बुलबुल का आना, मैं भी देखूंगा, खुश होगा हर एक दीवाना, मैं भी देखूंगा। अपने इमाम के सामने शाहिद दो जानू होना नसीब, अपने इमाम के सामने शाहिद दो जानू होना हो नसीब। वाजिद सुनाएगा ये तराना, मैं भी देखूंगा, खुश होगा हर एक दीवाना, मैं भी देखूंगा। माशाल्लाह। बहुत खूब, बहुत शुक्रिया फैज़ान, बहुत खूबसूरत आपकी आवाज़ है। और अब हम अगले नात खान की तरफ बढ़ते हैं, जनाब नय्यर अब्बास साहब। और स्कर्दू में भी हमारे एक नय्यर अब्बास साहब होते हैं, जिन्हें हम उस्ताद कहते हैं, जो नात खानों की रहनुमाई करते हैं, उन्हें सिखाते हैं। अभी नय्यर की उम्र बहुत छोटी है। कितने उम्र के हो भाई? 15 साल। 15 साल। 15 साल। फिर आप छोटे नहीं रहे, अभी बड़े हो गए आप। रोज़ा रखा था पिछले साल? ठीक। तो मनकबत ख्वानी कब से आपने शुरू की, किससे आप बहुत ज़्यादा मोटिवेट थे? मैं मनकबत ख्वानी तो मैं जब 3 क्लास में पढ़ता था, अभी तो 7 में पढ़ता। 3 क्लास में जब मैं शुरू पढ़ता था, उस वक्त से मैं मेरे अंदर से मोटिवेट होकर मैं भी मनकबत ख्वानी करूँ। सही। और मैं ये इनायत हुसैन गिलगी थी, इनायत हुसैन गिलगी ये नोहे पढ़ता है ना, तो इससे मैं मुतासिर हो गया कि मैं भी नोहे पढ़ूँ। अच्छा, स्कूल में जो प्रोग्राम्स होते हैं मुख्तलिफ, बज़्म अदब यकीनन होती है स्कूल में, तो वहाँ भी पार्टिसिपेट करते हैं? ठीक। आज क्या सुना रहे हैं हमें? जो अब्बास अब्दाल ने अब्बास अब्दाली साहब को सुनते हैं, उनसे इंस्पायर हैं आप? ठीक। तो उसका एक कलाम, उनका पढ़ा हुआ कोई कलाम आप पढ़ना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाह करें। अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखूं, अब तो बस एक ही धुन है, मेरे मौला मेरी आँखें मुझे वापस कर दे, मेरे मौला मेरी आँखें मुझे वापस कर दे, ताकि इस बार मैं जी भर के मदीना देखूं, अब तो बस एक ही धुन है
تو بس ایک ہی دھن ہے، ڈھونڈ لو اپنے گناہوں کی معافی کی سبیل، ڈھونڈ لو اپنے گناہوں کی معافی کی سبیل، رحمت کونے کا جلوہ دیکھو، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو، اب تو بس ایک ہی دھن ہے، وہاں سے پھر جا کے نجف زخم دکھا دوں اپنے، وہاں سے پھر جا کے نجف زخم دکھا دوں اپنے، کربلا جا کے میں شبیر کا روزہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے، بس اسی بات پہ جیتا ہوں حمید و عبدال، ان تمناؤں کو پورا کبھی ہوتا دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو، اب تو بس ایک ہی دھن ہے۔ اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ دیکھوں، یہ وہ کلام ہے جس نے پوری دنیا میں دھوم مچایا، اور عبدالی صاحب کی یہی پہچان ہے، اور اسکردو ٹی وی کے پلیٹ فارم پر ماہ سیام کے دوران ہم نے یہ کلام عباس عبدالی صاحب کے ساتھ ریکارڈ کروایا تھا، اور اب اس کی ریچ جو ہے ٹریلینس میں ہے۔ یقیناً ذکر آل محمد جو ہے انسان کو مقبول کر دیتا ہے، اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو ذکر آل محمد سے اپنے دلوں کو منور رکھتے ہیں، اور آپ کا شمار بھی انہیں لوگوں میں ہوتا ہے۔ بہت شکریہ۔ اب ہمارے ساتھ جو آخری نعتخواں ہیں ان کا نام ہے جناب حسین مرزا صاحب، ان کا تعلق بھی گلگت سے ہے۔ حسین صاحب سے پہلے بتائیں کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہے آپ؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں بھائی، آپ لوگ کیسے ہیں؟ باقی سارے دوست مطمئن نظر آتے ہیں، آپ تھوڑے سے بے چین ہیں، کہ پریشانی ہے؟ نہیں ویسے آخر میں جو بندہ ہوتا ہے وہ ویسے ہی پریشان ہوتا ہے کہ میری باری کیوں نہیں آتی۔ آپ بلا آخر آپ کی باری آ چکی ہے، تو آپ کب سے کر رہے ہیں ثنا خوانی؟ میں بچپن سے ہی پڑھ رہا ہوں۔ بچپن سے ہی پڑھ رہے ہیں، ماشاءاللہ۔ تو کون ہے جس سے آپ متاثر ہیں؟ معظم علی مرزا۔ معظم علی مرزا سے آپ متاثر ہیں، تو آپ تقریباً نام عمر بھی ہیں معظم صاحب کے ساتھ۔ کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں؟ 9 میں پڑھتے ہیں۔ آج کون سا کلام لے کر آئے ہمارے دوستوں کے لیے؟ داستان شجاعت کا دار ہے۔ بسم اللہ کریں، بسم اللہ کریں۔ داستان شجاعت کا دارین میں، داستان شجاعت کا دارین میں، ایک بے مثل کردار عباس ہے، داستان شجاعت کا دارین میں، ایک بے مثل کردار عباس ہے علی کے 18 ہی بیٹے، علی کے 18 ہی بیٹے، پر سبھی میں علمدار عباس ہے، پر سبھی میں علمدار عباس ہے، ان کے لہجے میں ہاشم کی خشمات بھی ہیں، ان کے تیور میں حمزہ کی حیبت بھی ہے، ان
کے تیور میں حمزہ کی حیبت بھی ہے، ہر ادائے کی عمران کا عکس ہے، ہل کی باہوں میں جعفر کی طاقت بھی ہے، پیار ہے مصطفیٰ کا حسین و حسن، پیار ہے مصطفیٰ کا حسین و حسن، اور حسنین کا پیار عباس ہے، اور حسنین کا پیار عباس ہے، ان کے لہجے میں خاشم کی خشمات بھی ہے، ان کے تیور میں حمزہ کی حیبت بھی ہے، ان کے تیور میں حمزہ کی حیبت بھی ہے، ہر ادائے کی عمران کا عکس ہے، ان کی باہوں میں جعفر کی طاقت بھی ہے، پیار ہے مصطفیٰ کا حسین و حسن، پیار ہے مصطفیٰ کا حسین و حسن، اور حسنین کا پیار عباس ہے، قبر کیا ہے اندھیرا سگر ہے جہاں، معرفت کے سوا کوئی سپنا نہیں، وہ بہت ہی اندھیری جگہ ہے جہاں کوئی جاور نہیں، کوئی اپنا نہیں، تم سے ملنے لحد میں علی آئیں گے، تم سے ملنے لحد میں علی آئیں گے، بول تنہائی میں اور کیا چاہیے، بول تنہائی میں اور کیا چاہیے، داستان شجاعت کا دارین میں۔ ماشاءاللہ بہت خوب، آپ چاروں دوستوں کا بے حد شکر گزار ہوں، آپ سب کی خوبصورت آوازیں سننے کا موقع ملا، اور یقین کریں گلگت میں بڑا ٹیلنٹ ہے، اور گلگت میں ٹیلنٹ کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے، لیکن ہمارے پاس وقت بہت محدود ہوتا ہے، ہم محدود وقت میں صرف ان سے ایک کلام ہی سن سکتے ہیں۔ وہ کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ تیری نسبت کا شرف کر گیا ممتاز مجھے، ورنہ کر دیتا زمانہ نظر انداز مجھے، تیری آواز پہ لبیک کہا ہے ایسے، اب سنائی نہیں دیتی کوئی آواز مجھے۔ تو یہاں پر ہم گلگت میں ٹیلنٹ کو ہنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اگر آپ کی آواز بھی اچھی ہے تو آپ اسکردو ٹی وی سے رابطہ کر سکتے ہیں، کیونکہ گلگت میں بڑا ٹیلنٹ ہے، اور خاص طور پر نعت خوانی اور روزخوانی کے حوالے سے گلگت کے نعت خوانوں اور منقبت خوانوں نے اپنا مقام حاصل کر رکھا ہے پوری دنیا میں، اور ساتھ ساتھ اگر ہم ٹورزم پوٹینشیل کی بات کریں تو گلگت میں ٹورزم کے حوالے سے بڑی جگہیں ہیں، اور جا بجا آپ کو فطرت کی جو موسیقی ہے وہ سنائی دیتی ہے، ندی نالوں کا شور، اور ساتھ ساتھ دلفریب نظارے، سبزے کی بہار، بلند والا پہاڑوں کا حصار، یہ سب گلگت میں موجود ہے، اور یقیناً جو شخص فطرت شناس ہے، جو فطرت کے بہت قریب رہتا ہے، اسے فطرت کی ثناخوانی کرنے میں بھی مزہ آتا ہے، لطف آتا ہے۔ تو اپنے میزبان محمد علی انجم، پروڈیوسر ذیشان مہدی، معاون غازی علی ارکان، اور اس پروگرام کے سرپرست اعلیٰ کاشف بشارت حسین مکھون کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔